अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जैसा कि आपको पता है कि पूरी दुनिया में कोरोना जो है वो अपने पंजे गाड़ के बैठा हुआ है, और सऊदी अरब में भी आज से 2 साल पहले जो पोजीशन थी बड़ी मुख्तलिफ थी। अभी काफ़ी नरमी की गई है कोरोना में जो है, और बहुत से पाकिस्तानी जो पाकिस्तान गए हुए थे कोरोना के दौरान उनमें से वापस भी आ चुके हैं, और कई पाकिस्तानी मुश्किलात का शिकार हैं। आज हम इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ सहाफ़ी कालम नगार जनाब मुबशिर अनवार साहब। आज हम उनसे तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि इसकी वजूहत क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा सर, आपको जैसे आपने देखा कि कोरोना में आज से 3-4 दिन पहले बड़ी ही अहम पेशरफ्त हुई है कि सऊदी गवर्नमेंट ने जो है नरमी की है, और बहुत से पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में मौजूद थे और कई पाकिस्तानी जो हैं वो मुश्किलात का शिकार भी हैं। सर, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि उनकी वजूहत क्या है। जी मलिक साहब, ये बहुत अहम मामला है जो इस वक्त ज़ेर बहस है। आपने बिल्कुल सही कहा कि कोरोना की वजह से बहुत सारी चीज़ें रुकी हुई थीं, मखदूश सूरत हाल थी, स्टैंड स्टिल थी, लेकिन अब कोरोना पेंडेमिक जो है वो एंडेमिक की तरफ जा रहा है, और दुनिया भर में इसके मतलब जो सख्तियाँ थीं वो बदल रही हैं, नरम हो रही हैं। जी जी। इसी तरह सऊदी अरब में भी अपने मुल्क को दूसरे तारकीन के लिए ओपन कर दिया, और मासवाए चंद एक ममालिक के सब के लिए ओपन है। यहाँ पर हमारा आज जो अहम तरीन मसला है वो है पाकिस्तानियों से मुतल्लिक, वो पाकिस्तानी जो अभी तक पाकिस्तान से सऊदी अरब नहीं आ सके। कोरोना की वजह से वो वहाँ पर फंस गए, लेकिन बावजूद वो वापस नहीं आ सके। आप अगर इसमें इस अरसे के दौरान अगर आप देखें तो हमें ये नज़र आता है कि शुरू में जब सारी दुनिया में फ़्लाइट्स बंद हुई जी जी, तो सऊदी अरब में भी फ़्लाइट्स को बंद कर दिया गया, बैन कर दिया गया। फिर उसके बाद यहाँ पर बतदरीज एक तीसरे मुल्क में करंतना करके लोगों को वापस आने की सहूलत फराहम की गई। उसके बाद वो लोग जिन्होंने सऊदी अरब से वैक्सीनेशन करवाई हुई थी उनको सऊदी अरब ने डायरेक्ट आने की इजाज़त दे दी। इस दौरान बहुत से ऐसे पाकिस्तानी भाई जो इन मुश्किलात की वजह से, इन बंदिशों की वजह से सऊदी अरब वापस नहीं आ पा रहे थे, वो सऊदी अरब पहुँच गए। अभी भी एक अच्छी खासी तादाद पाकिस्तानियों की पाकिस्तान में मौजूद है और वो वापस नहीं आ पा रहे। इस दौरान सऊदी हुकूमत ने बहुत ज़्यादा रियायतें और सहूलतें तारकीन वतन के लिए ऐलान की और उनको फराहम की, जिसमें जो इकामा की तोसी थी, तजदीद थी, वो बिला मुआवजा सऊदी हुकूमत की तरफ से की गई। वो लोग जो कोरोना के बायस अपने ममालिक में फंसे हुए थे उनके दखुल खरूज वीज़ा में भी तोसी की गई। उस सब के बावजूद, इन सब हक़ाइक़ के बावजूद अभी भी बहुत से लोग अपने अपने ममालिक में फंसे हुए हैं और वो वापस नहीं आ पा रहे। इसमें बड़ी इम्पॉर्टेंट बात ये है कि अक्सर होता ये है कि जो यहाँ पर जो कानून है सऊदी हुकूमत का, वजारत दाखिला में इन्होंने सऊदीज़ेशन की जो पॉलिसी चल रही है पिछले तकरीबन 20 साल से, इस वक्त ये पूरे ज़ोर पर है, और यहाँ पर मकामी आबादी को मुलाजमतें देने के लिए सऊदी हुकूमत पूरी जाँफशानी से काम कर रही है। जी। अब हो ये रहा है कि इस सिलसिले में, इस ज़िमन में सऊदी हुकूमत ने एक सिस्टम लागू किया था जिसको नताकात कहते हैं, और यहाँ पर रहने वाले जितने भी पाकिस्तानी या दूसरे मुल्क के लोग हैं वो नताकात से जानते हैं, यानी पॉइंट सिस्टम को बखूबी समझते हैं, जानते हैं। अब हुआ क्या है कि यहाँ पर शुरू में सऊदी हुकूमत ने ये ऐलान किया था कि जो कंपनी एक मखसूस तनासब से सऊदी शहरियों को मुलाजमत देती है तो उसका एक कैटेगरी, एक हैसियत का तयन होता था, जिसमें सब्ज़ थी, जर्द थी और सुर्ख थी। सब्ज़ हैसियत वाले जो थे उनके लिए ये बड़ी आसानी थी कि वो अपना कारोबार किसी भी तरह चला सकते थे, और उसका मतलब ये था कि उनमें जो मतलूबा सऊदीज़ेशन है वो पूरी है। फिर जर्द का मतलब ये था कि उसमें मतलूबा जो सहूलत है, मतलूबा सऊदीज़ेशन जो है वो निस्बतन कम है। सुर्ख वो थी जिनकी वो मतलूबा ज़रूरत या मतलूबा सऊदीज़ेशन को पूरा नहीं करते थे, और जिनकी कंपनी, जिनका कारोबार सुर्ख हैसियत में आ जाता था, उनके तमाम मामलात
بند ہو جاتے تھے. یہ سعودی حکومت کا یہاں پر ایک انتظام ہے کہ سعودی حکومت کے پاس جو قانونی معاملات ہیں وہ ان کو روک سکتی ہے. یہ ایک سسٹم بنا ہوا ہے جو سعودی حکومت نے یہاں پر بنا رکھا ہے, لاگو کیا ہوا ہے. اب مسئلہ یہ ہے, اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم ان تارکین کی مشکلات کے حوالے سے بات کرتے ہیں جو وہاں پر پھنسے ہوئے. ہوا یہ ہے کہ اکثریت جن کے اس طرح کے معاملات نہیں تھے, جن کی کمپنی سرخ میں نہیں تھی, جن کے حروب نہیں تھے, جن کے مطلوب نہیں تھے, یا جن کا کوئی اور ایسا جو ریکارڈ جو ان میں تھا وہ کلیئر تھا, وہ تو واپس آ گئے. جو سہولتیں سعودی حکومت نے فراہم کی تھیں وہ ان سے واپس آ گئے. اب جو وہاں پہ پھنس گئے ہیں ان میں زیادہ تر امکانات جو ہیں وہ یہ ہیں کہ یا تو ان کی کمپنیاں سرخ میں ہیں, ریڈ میں, ٹھیک ہے, یا ان کے اگر کمپنیاں سبز میں ہیں, ہلکی سبز ہیں, وسط سبز ہیں, یا اعلیٰ سبز ہیں, ڈارک سبز ہیں, یا ان کی پلاٹینم کیٹیگری ہے, اس کے باوجود بھی وہ واپس نہیں آ پا رہے. سرخ والی تو سمجھ آ گئی کہ وہ ان کا آپریشنز نہیں چل سکتے. دوسرے معاملات یہ ہے, مشکل یہ ہے کہ وہ جو اس طرح کے کیٹیگری میں آتے ہیں ان کے لیے مشکل یہ ہے کہ یہاں پر کرونا نے کاروبار کو بہت بری طرح متاثر کیا. اس متاثر ہونے کی وجہ سے جو آنر ہے, آجر ہے, وہ شاید ان کو لینا نہیں چاہتا, تو اس لیے ان کی واپسی میں مشکلات ہیں. یہاں پر ایک اور چیز میں یہاں پہ کلیئر کر دوں کہ یہاں پر یہ جو معاملات ہیں یہ ورکر کا اور اونر کا آپس کا مسئلہ ہے. اس میں حکومت نے جو آؤٹ آف دی وے, آؤٹ آف دی باکس جو سہولت دی تھی وہ فار ایور نہیں تھی, اور وہ ان لوگوں کے لیے نہیں تھی. اب اگر کوئی آنر جس کے کاروبار پلاٹینم میں ہے لیکن اس کو اس ورکر کی ضرورت نہیں ہے تو وہ اس کو واپس نہیں بلا رہا. یہاں پر یہ ایک چیز جو ہے وہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنی ہوگی. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کسی کی غلطی کی وجہ سے کہ جوازات کے اندر, وزارت داخلہ کے اندر آپ کا اقامہ نمبر غلط لکھا گیا ہے تو آپ کو وہ سہولت نہیں ملی, یہ بھی ممکنات ہیں. تو ان چیزوں کی وجہ سے جو بھائی ابھی تک پاکستان میں پھنسے ہوئے ہیں اس کے پیچھے یہ معاملات ہیں, یہ مشکلات ہیں, اور اس کے لیے, اس کے حل کے لیے ان کو چاہیے کہ وہ اپنے کفیل کے ساتھ رابطہ کریں, کیونکہ یہ معاملات جو ہیں وہ ان کا صرف کفیل حل کر سکتا ہے. جی. اچھا سر, آپ نے بڑی اچھی تفصیل سمجھائی ساری کے جو مسائل ہیں. ایک بڑا ہی اہم سوال ہے آپ کے ساتھ کہ اس میں سفارت خانہ پاکستان کا کیا کردار ہے؟ جی ملک صاحب, یہ بڑی خوبصورت بات کی. میں نے اپنے آخر میں یہ بات کہی ہے کہ یہ معاملات ایک اونر اور امپلائر اور امپلائی کے درمیان ہیں. یہاں پر جو گائیڈ لائنز ہوتی ہیں, جو اسٹریٹجک پالیسیز ہوتی ہیں, وہ گورنمنٹ ایشو کرتی ہے, اور کسی بھی ملک کا سفارت خانہ ان پالیسیز کے تحت ہی کام کر سکتا ہے, ان سے وہ باہر نہیں جا سکتا. ان کی حدود و قیود ہوتی ہیں, وہ اس کو ان متعلقہ حکام تک پہنچا سکتے ہیں. کسی کو زبردستی نہیں کر سکتے کہ یہ ہمارا ملک کا شہری جو آپ کے پاس کام کرتا تھا واپس اس کو رکھیں, یہ پاسبل نہیں. تو اس کے باوجود ہماری جو سفارتی عملہ ہے وہ دن رات اس میں مشغول ہے, لیکن ہمیں, ہمارے بھائیوں کو یہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ سفارت خانے کی اپنی حدود و قیود ہے جن سے باہر وہ نہیں جا سکتا. اسی میں رہتے ہوئے وہ ان کو صرف درخواست کر سکتا ہے, ان کے اعلیٰ حکام سے گفتگو کر سکتا ہے, ان مسائل کو حل کرنے کے لیے پیش رفت کر سکتا ہے, لیکن ٹھونسا نہیں جا سکتا جب تک سعودی حکومت کی طرف سے یہ کوئی ایسی پالیسی نہیں آتی. اس وقت تک یہ پاسبل نہیں. بہت شکریہ. جی ناظرین, آپ نے آج تفصیلی گفتگو سنی اور آپ کو جو پورے اس کے پیچھے جو سنیریو ہے وہ سمجھ آ گیا ہوگا, اور بڑا ہی اچھا لگا آج مبشر نواز صاحب سے گفتگو کر کے, کیونکہ انہوں نے پوری تفصیل جو ہے وہ سمجھائی ہے کہ جو پاکستان میں موجود ہیں وہ کس وجہ سے جو ہے وہ ادھر موجود ہیں. بہت شکریہ سر. مائی پلیزر. اس میں ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جو سعودی ویکسینیشن ہے, لیکن ان کے اگر امپلائر ان کو نہیں واپس بلانا چاہتے تو وہ اس وجہ سے بھی واپس نہیں آ رہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمارے بھائیوں کو اس چیز کا ادراک ہو گیا ہوگا کہ ان کے واپس نہ آنے میں کیا مشکلات ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ اپنے کفیل سے رابطہ کریں, صرف آپ کا کفیل آپ کو واپس بلا سکتا ہے. بہت شکریہ. جی بہت شکریہ.